नहीं होगी, नवाज शरीफ ने खत्म की। हमें ये पाकिस्तान मिला था दहशतगर्दी से भरा हुआ, लोग कहते थे ये कभी खत्म नहीं होगा, लेकिन नवाज शरीफ के होते दहशतगर्दी खत्म हुई। हमें ये एटमी धमाका करते हुए लोगों ने कहा कि पाबंदियां लगेंगी, पाकिस्तान नहीं संभल सकेगा। धमाका भी हुआ, पाकिस्तान भी संभला और पाकिस्तान भी चला। हमने पहले भी चैलेंजेस को फेस किया है, अब भी करेंगे। हाँ, इस चैलेंजेस में आपके करतूत शामिल हैं और हमने ये फैसला अपनी सियासी साख्त को नहीं, बल्कि हमने पाकिस्तान के मुफाद को देखा है। आप बार बार इनकलाब का जिक्र करते हैं। खान साहब, सरकारी हेलीकॉप्टर में एनके लगाकर सरकारी पैसे से मिनरल वाटर पीते हुए आप गवर्नर हाउस से उठते हैं और उस सरकारी पैसे से बनाया गया जलसा, उसमें आकर आप खिताब फरमाते हैं और वापस जाकर फिर चरसी टिक्के खाते हैं। चरसी टिक्के खाने से, सरकारी माल उड़ाने से इनकलाब नहीं आते, और इनकलाब इस तरह भी नहीं आते कि खुद आप बिल में घुस जाएं और लोगों को कहें कि वो आकर निकले। आपने लॉन्ग मार्च में जो अपने लोगों के साथ किया है, 2.5 मिनट की आपने तकरीर की है। लोग 2.5 दिन से अपना सफर, अपना सामान लेकर इस्लामाबाद आ रहे थे और आप 2.5 मिनट की तकरीर करके सरकारी हेलीकॉप्टर में बैठ गए, फिर जाके बंकर में छुप गए। आप खान साहब, मुझे ये बताइए, ये बार बार कहते हैं टीपू सुल्तान है आप। कौन से टीपू सुल्तान है? टीपू सुल्तान का ससुराल इसराइली तो नहीं था। टीपू सुल्तान को अपने बच्चों का इल्म था कि उसके बच्चे कितने हैं। टीपू सुल्तान के फरंगियों से पैसे तो नहीं लेता था। टीपू सुल्तान के खिलाफ तो कोई फॉरेन फंडिंग का केस जेर इल्तवा नहीं था, और टीपू सुल्तान पिछले दरवाजे से आके माफिया तो नहीं मांगता था। आप सुबह को बड़के मारते हैं और शाम को उसी जिनको आप गद्दार कहते हैं, उन्हीं के पिछले दरवाजों से आके माफिया मांगते हैं और कहते हैं कि मुझे एनआरओ दे दो। तो टीपू सुल्तान बनने से पहले अपना किरदार देख लें, आपका किरदार क्या है। और उसके बाद ये एक अहम बात, ये जो अभी आपने कहा, शहबाज शरीफ बहुत घबराए हुए हैं। शहबाज शरीफ सुबह 7 बजे उठ जाता है, वो 7 बजे उठता है। काश खान साहब आप भी ना सोते, आप भी आंखें खोलते, आप भी उठते, आप भी कोई काम करते। अगर आप भी 7 बजे उठते और काम करते तो आज पाकिस्तान का ये हाल ना होता। शहबाज शरीफ घबराया हुआ नहीं है, आपके किए हुए करतूत को देखकर और इस पाकिस्तान के बुरे हाल को देखकर वो परेशान होता है, मगर वो एड़ियां रगड़ रहा है। वो अपनी पूरी मेहनत और लगन से लगा हुआ है। वो और ये जज्बा है उसके पास कि हर सूरत ये हालात बेहतर करेगा। सो वो घबराया नहीं है, आपके किए गए करतूत से वो परेशान है, मगर इंशाअल्लाह ताला इसी हालात में वो एरिया रगड़ेगा, मेहनत करेगा, 7 बजे उठेगा, रात 12 बजे तक काम करेगा। इंशाअल्लाह ताला इसी पाकिस्तान को फिर एक खुशहाल पाकिस्तान बनाएगा। इसी पाकिस्तान में इंशाअल्लाह ताला फिर ये पाकिस्तान अपनी अरूज पर जाएगा। और आप मजाक उड़ाते हैं, आप खुद तो सोते रहते थे, आप तो बनी गाला से निकलते नहीं थे, और बनी गाला में जो आप काम करते थे वो जो चिल्ला काटने के बाद आपको हुक्म मिलते थे वो आप काम कर लेते थे। और आप कहते थे तुर्की क्यों चला गया? तुर्की इसलिए गया था कि जो आपने गुल खिलाए हैं, जो आपने तुर्क बिजनेसमैनों से किया है, जो तुर्क बिजनेसमैनों का आपने बुरा हशर किया और उनको इस मुल्क से भगा दिया था, आपके किए गए नुकसान उसके पर मरहम लगाने गया था शहबाज शरीफ। उस पर बताने गया था कि ये पाकिस्तानियों का रवैया नहीं था। पाकिस्तानी तो प्यार करते हैं तुर्की से और तुर्की पाकिस्तान से। ये इमरान खान का एक अंदर की एक आमरीयत थी कि उसने हर एक को नाराज किया है, अपनों को भी, परायों को भी। पाकिस्तान का कोई दोस्त इस वक्त ऐसा नहीं है जो पाकिस्तान के साथ खड़ा हो, कश्मीर हो या पाकिस्तान के दीगर मसाइल, पाकिस्तान के मुआशी मसाइल हों या पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी। हर आप दोस्त को आपने नाराज किया, हर एक के अब घर जाना पड़ रहा है, हर एक को बताना पड़ रहा है कि नहीं भाई, पाकिस्तान वाले अपने दोस्तों की कदर करते हैं। और हमने टर्की में भी
آپ کے کیے گئے نقصانات کو ریپیئر کرنے کی کوشش کی ہے, ان کے درد اور دکھ پر مرہم رکھنے کی کوشش کی ہے, اور انشاءاللہ تعالی اب ترکی اسی طرح ہمارے ساتھ چلے گا جیسے پہلے چلتا رہا ہے. آپ یہ بار بار جلسوں میں مجھے یہ بتائیے کہ کیا انقلاب کبھی ایسے بھی آئے ہیں کہ سرکاری ہیلی کاپٹروں پر اڑتے ہوں, بنکروں میں آپ چھپے ہوں, اور ویسے بھی کیا انقلاب آج کل ضمانت پر ہے؟ انقلاب والے ضمانتیں تو نہیں لیتے, اور آپ راہداری ضمانت بلینکٹ آپ نے پورا ضمانت لی ہے کہ کہیں آپ کو پکڑ نہ لیا. انقلاب کیا جیلوں سے خوف زدہ ہوتے ہیں؟ انقلاب کیا پرچوں سے ڈر جاتے ہیں؟ اور میں نے پہلا ٹیپو سلطان دیکھا ہے, پہلا انقلابی دیکھا ہے جو اپنا گھر چھوڑ کے بھاگ گیا ہے, جو اپنا ایسا بہادر آدمی پہلا دیکھا ہے جو اپنا قلعہ چھوڑ کے بنی گالا کہیں اور چھپ گیا ہے اور دوسروں کو کہتا ہے نکلو. تو اگر ٹیپو سلطان بننا ہے تو اپنا کردار بھی بناؤ. وہ اپنا قلعہ چھوڑ کے نہیں بھاگا تھا, اس کے سسرال اسرائیلی نہیں تھے, اس کے بچے جو ہیں اس کو پتا تھا کہ اس کے کتنے بچے ہیں, اور اس کے بچے فرنگیوں کے گھروں میں نہیں پلتے تھے. اس کی تلواریں اور اس کی چیزیں فرنگیوں کی دی گئی نہیں تھیں جیسے تمہارے پاس فورن فنڈنگ کی دی گئی باقی چیزیں ہیں. انقلاب ضمانتوں سے نہیں آتا, اور ویسے آپ کا تو انقلاب ویسے ہی آج ضمانت پہ اب چلا گیا ہے. کچھ دن بعد آپ کوئی اور اسی طرح کا NRO مانگیں گے تو میں آپ سے دوبارہ عرض کر دوں, یہ شہباز شریف محنت کر رہا ہے, میاں نواز شریف کا حکم ہے کہ پاکستان کو اس حالات سے نکالنا ہے, اور انشاءاللہ یہ پاکستان اس حالات سے نکلے گا. اسی مشکل یہ جو فیصلے کیے ہیں ہم نے خوشی سے نہیں کیے, یہ فیصلے ہم نے دل میں پتھر رکھ کر کیے ہیں, اور یہ وہ فیصلے ہیں جو آپ کے کرتوت اور آپ کے کیے گئے معاہدے ہیں. یہ آپ نے معاہدے کیے تھے, یہ آپ نے پرائسز یہ یہاں تک پہنچائی ہیں, یہ آپ نے ڈالر یہاں تک پہنچایا ہے. ڈالر اگر آج آپ کے دور میں 80 روپے نہ بڑھتا تو پٹرول نہ بڑھتا, ڈالر نہ بڑھتا تو گیس کی قیمت نہ بڑھتی, ڈالر نہ بڑھتا تو کوئی مہنگائی نہ ہوتی. ڈالر کس کے دور میں بڑھا ہے؟ IMF کا معاہدہ کس کے دور میں ہوا ہے؟ یہ معیشت کا تباہی کس کے دور میں ہوئی ہے؟ آپ کے کیے گئے ان کاموں پر کی وجہ سے یہ مشکل فیصلے دل پر پتھر رکھ کے کیے. لیکن انشاءاللہ تعالی آنے والے دنوں میں, ہر آنے والے دن میں آسانیاں پیدا ہوں گی انشاءاللہ تعالی. عام آدمی کے لیے, غریب آدمی کے لیے نواز شریف نے کا حکم ہے کہ غریب کا چولہا چلنا چاہیے انشاءاللہ تعالی. پچھلے 3 ادوار میں بھی جب بھی نواز شریف کی حکومت آئی ہے تو غریب کا چولہا جلا ہے, اس کے محنت کے اسے پیسے ملے ہیں, اور ابھی بھی انشاءاللہ تعالی غریب کا چولہا چلے گا. تم جو مرضی کرتے رہو, سرکاری ہیلی کاپٹروں میں اڑو, اینکیں لگاؤ, چرسی تکے کھاؤ, اس سے انقلاب نہیں آئے گا. تمہاری عیاشی ضرور ہو جائے گی. اور چھپ چھپ کر انقلاب کبھی آتا بھی نہیں. بنکروں میں اور بلوں میں سے نکلو, ضمانتوں سے نہیں, بہادر بنو اصلی والے. یہ جعلی بہادری سے انقلاب نہیں آئے گا. اسلام آباد میں مسلم لیگ نون کے رہنما طلال چودھری میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے. کہتے ہیں کہ نواز شریف نے ملک سے اندھیروں کا خاتمہ کیا ہے, ہمیں دہشت گردی سے بھرا پاکستان ملا, ہم اب بھی مشکل حالات کا سامنا کریں گے. یہ تھی اب تک کی تازہ ترین